अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज जो पामिस्ट्री से रिलेटेड टॉपिक है जिस मौजू पे बात करेंगे वो है सितारे का निशान, और जिसको जो है वो स्टार साइन कहते हैं। ये बहुत लकी साइन होता है, यानी कि बहुत खुशकिस्मती का निशान जो है होता है। लेकिन दो तीन जगहों पे हाथ पे जो है वो ये मनहूस भी तस्वर किया गया है, जिससे जो है वो नुकसान भी होता है। तो जैसे ये स्टार जो है वो जो माउंट जिस चीज़ पे मंसूब होता है, जैसे ये मुश्तरी का उभार है, जुपिटर का माउंट है, ये जो है हसूल इक़्तिदार, गवर्नमेंट और मान रुतबे इज़्ज़त से मंसूब है। तो यहाँ पे स्टार पाया जाए तो वो उस चीज़ को जो है वो बढ़ा देता है। इससे ये जो स्टार यहाँ पे पाया जाता है, ये जो है वो न सिर्फ बड़े बड़े जो भी लोग गुजरे हैं हमारे जैसे जैसे बानी पाकिस्तान कायद मोहम्मद अली जना, इमरान खान, नवाज शरीफ, और बहुत जो यूएई के जैसे बादशाह, यानी कि हर जो बड़ा आदमी होता है उसके हाथ में अक्सर तौर पे ये स्टार जो है वो पाया जाता है। तो सबसे बात हम इसी स्टार की जो है वो करते हैं। लेकिन आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक मेरा चैनल जो है वो सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें। देखिए, स्टार का मतलब ये वो हाथ की साख्त पे होगा। ये नहीं है कि आप जो है वो समझें कि आपके हाथ में जो है वो स्टार पाया जाता है तो वो किस किस्म का हाथ है। अगर हाथ की साख्त अच्छी है, मसलन के तौर पे जो है वो कोई बीज है किसी अच्छी ज़मीन में जो है वो आप बोएंगे तो वहाँ पे जो है वो अच्छा जो है वो फसल देगा। अगर किसी कलर वाली ज़मीन में बोएंगे तो इतना नहीं होगा। तो ये स्टार के फ़ायदे जो होते हैं वो हाथ की साख्त से होते हैं, और वो जो है वो हाथ की सात इकसाम की जो है वो होती है, जैसे लोअर मिडिल क्लास, अपर मिडिल क्लास, ऑफिसर क्लास, और इसके अलावा जो है वाफिफर क्लास, एडमिनिस्ट्रेटर क्लास और वीआईपी क्लास स्टार लाइफ। तो सबसे पहले इसकी बात करते हैं जुपिटर माउंट पे जो होता है। ये जो है वो आपको जो है वो इक़्तिदार यानी कि हकूमत दिलवाने में, वो चाहे जो है वो आप सियासत में हैं तो ज़ाहिर सी बात है आप जो है वो वज़ीर बनेंगे, वो हाथ की साख्त पे होगा। अगर आप जो है वो किसी यानी कि गवर्नमेंट जो है वो किसी जो मुलाज़म हैं और किसी जो है वो आपको बहुत अच्छी पोस्ट मिलेगी, बहुत प्रमोशन मिलेगी, आप जो है वो उसके हेड बनेंगे। इसके अलावा इज़्ज़त आपकी बहुत होगी, लोग जो है वो आपको नीचे जो है बहुत काम करने वाले होंगे। इसके अलावा जो चापलूसी या चमचे जो बहुत जैसे ही जिसके पास जो है वो कुछ होता है तो उसके पीछे जो होते हैं, तो इस तरह के लोग जो अवाम आपके पीछे बहुत होगी। और इज़्ज़त हसूल मर्तबा की अलामत इससे जो है माना गया है। चाहे आप जिस भी शोबा हयात से हों, चाहे आप ज़मींदार हों तो ज़मींदारों के आप समझिए कि चीफ सरदार होंगे। इसके अलावा जो है वो फिर जो है वो आपकी उस टाइम किस्मत की लकीर भी देखी जाएगी, क्योंकि ये स्टार वगैरह जो है वो 35 के बाद जो है ज़्यादा जो है वो फ़ायदा देना स्टार्ट करता है। इसके अलावा आप गैर मामूली जो है वो आपको कामयाबियाँ मिलेंगी। जो भी मुशीर एडवाइज़र होते हैं उनके हाथ में ये पाया जाता है। जो भी अहम अहम पोस्टों पे होते हैं, जैसे कोई डॉक्टर है, कोई प्रिंसिपल है, यानी कि वो और डॉक्टरों से और प्रिंसिपल से नुमायाँ होगा, उसकी जो है बहुत बड़े लोगों से, वज़ीरों से जो है वो दोस्तियाँ होंगी। और इसके अलावा अब जो है बात करते हैं वो है यानी कि सैटर्न माउंट, सैटर्न यानी कि फॉल का उभार, इस पे इसकी बात करते हैं। यहाँ पे अगर जो है वो स्टार पाया जाए तो ये बहुत मनहूस अलामत यानी कि ख़राब जो है माना गया है, इस हिसाब से कि इंसान का जो है वो एक्सीडेंट करवाता है। अगर नहीं करवाता तो ये बाल बाल इंसान जो है वो मौत से बचते हैं। जो अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कि माउंट एवरेस्ट, K2 या इस तरह के जो पामलिस्ट्री पे तहकीक की गई है, जो चढ़ते हैं इन पे जो वो जो होते हैं बाल बाल मौत से बचते हैं, या ड्राइवर हजरात, तो उनके हाथ में भी ये जो है वो स्टार जो है वो पाया जाता है। अब बात करते हैं शम्स से उभार की, जिसको जो है सन माउंट भी कहते हैं और साथ में अपोलो भी कहते हैं। तो यहाँ पे अगर जो है वो स्टार मैं जो है वो ये गोल दायरा जो है फिर से रिमूव कर दूं, वरना लोग कहेंगे कि इस तरह की कोई अलामत होगी। तो इस तरह का स्टार जो है छः कोना जो है वो
اور اس سے زیادہ جو ہے 7 کونے والا ہوتا ہے، جو 5 کونے والا ہوتا ہے، اس کی اتنی ویلیو نہیں ہوتی۔ تو یہاں پہ اگر جو ہے وہ پایا جائے تو یہ نیم فیم دلواتا ہے۔ جو بھی بڑے بڑے ایکٹر ہیں، یا ہمایوں فہید ہے، جاوید شیخ ہے، تو ان کے ہاتھ میں، یا ندیم ہے، ان کے ہاتھ میں جو ہے وہ یہاں پہ یہ پایا جاتا ہے۔ جب یہ مرکری کے ماؤنٹ پہ ہو تو یہ بزنس میں جو ہے وہ بہت اچھا کامیابی دلواتا ہے۔ اس کے علاوہ جو پی ایچ ڈی ہولڈر ہوتے ہیں، کسی چیز کی ریسرچ وغیرہ کر رہے ہوتے ہیں، یا جو ایجادات کرتے ہیں سائنسدان، تو ان کے ہاتھ میں جو ہے وہ یہ جو ہے وہ پایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو یہاں پہ اسٹار ہوتا ہے، یعنی کہ مارس پاویٹو پہ اسٹار جو ہوتا ہے، یہ چھوٹا بھی ہو سکتا ہے، بڑا بھی ہو سکتا ہے۔ تو یہ جو ہے وہ آپ کو یہ کرے گا کہ جو اکثر جو بڑے ہوتے ہیں، یعنی کہ جو جیسے نشان حیدر جنہوں نے پایا، یا جنہوں نے جو اور جو ایوارڈ پاتے ہیں بہادری کے، چاہے پولیس والے ہوں یا ہمارے آرمی کے جوان ہوں، تو ان کے ہاتھوں میں یہ بہادری کی نشانی ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جو زمین دار جو ہوتے ہیں، جن کی جو ہے بہت پراپرٹی ہوتی ہے، زمینیں خریدتے جاتے ہیں، تو ان کے ہاتھوں میں بھی جو ہے وہ یہ پایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پہ جو یہ مارس کا جو ہے نیگیٹو ہے، یعنی کہ مریخ منفی، اگر یہاں پہ جو ہے وہ اسٹار ہو تو یہ جنگ میں شکست، کیس جو وغیرہ جو ہوتے ہیں، ان میں جو ہے وہ شکست کی نشانی ہوتی ہے۔ اب اسٹار کی بات کرتے ہیں جو یہاں دماغ کی لکیر میں لاسٹ میں پایا جائے، تو یہ اس بات کی نشاندہی ہوتی ہے کہ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں وہ فالج وغیرہ کا شکار ہو کے اولڈ ایج میں جو ہے وہ ان کی جو ہے وہ ڈیتھ ہو جاتی ہے، خدا نخواستہ۔ اگر یہی اسٹار جو ہے وہ آپ کے جو ہے وہ وینس ماؤنٹ پہ پایا جائے، تو یہ ہوتا ہے کہ وہ انسان چاہے اگر لڑکی ہے تو جو ہے وہ جو لڑکے ہیں اس پہ مریں گے، یعنی کہ اپوزٹ سیکس میں جو ہے وہ بہت پاپولر ہوتی ہے، اس میں ایک اٹریکشن پائی جاتی ہے، لڑکے جو ہے اس کی طرف کھینچے آتے ہیں۔ اگر یہ مرد کسی لڑکے کے ہاتھ میں پایا جاتا ہے تو وہی ہوتا ہے کہ وہ لڑکیاں جو ہے وہ ان کی طرف کھینچی آتی ہیں، اور جو ہے وہ تعلقات، ریلیشن ان کے بہت بنتے ہیں، یہ لیکن وہ پرماننٹ نہیں ہوتے، اور وہ کچھ مہینوں اور سالوں تک ہوتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے یہ لوگ موٹی ہوتے ہیں، یعنی کہ وہی بات ہوئی کہ کسی کو جو ہے وہ کس طرح یوز کیا جاتا ہے، تو یہی بات ان سے منسوب ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جو یہ درمیانی انگلی ہوتی ہے، یہ زحل کی ہوتی ہے، سیٹرن کی ہوتی ہے۔ اگر یہاں پہ جو ہے وہ اسٹار پایا جائے تو اگر وہ ہاتھ کی ساخت جو ہے وہ یعنی کہ ہاتھ کی اگر ساخت جو ہے وہ ایسی ہے جو قاتلوں والی ہوتی ہے، یعنی کہ انگوٹھا جو ہے وہ گرزنما ہوتا ہے، اور دماغ کی لکیر جو ہے وہ ان کی ڈسٹرب ہوتی ہے، تو یہ قاتلوں کے ہاتھ میں پایا جاتا ہے۔ اگر ہاتھ کی ساخت اچھی ہے اور دماغ کی لکیر اچھی ہے اور یہاں پہ اسٹار کا نشان ہے، تو یہ خود مقتول ہوتا ہے، یعنی کہ خود یہ جو ہے وہ کسی کے ہاتھوں قتل ہو جاتا ہے۔ اور یہی جو نشان تھا وہ جو ہے وہ انڈیا کے فاؤنڈر جو تھے گاندھی، ان کے ہاتھ میں تھا، تو اس کو جو ہے وہ قتل کیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ اگر یہی اسٹار جو ہے وہ پہلی، یعنی کہ انڈیکس فنگر جو شہادت والی ہے یہاں پہ ہو، تو اس بات کی نشانی ہوتی ہے کہ یہ بہت انسان کو خوشحالی دلواتا ہے۔ اگر یہی جو ہے وہ اسٹار یہاں پہ پایا جائے تھرڈ فنگر میں، تو ایسے لوگ جو ہے بہت تخلیقار ہوتے ہیں، پینٹر ہوتے ہیں، جو اپنا جو مصور ہوتے ہیں، بہت اپنا نام جو ہے وہ کماتے ہیں۔ اگر یہی اسٹار جو ہے وہ یہاں پہ جو ہے وہ پایا جائے، یعنی کہ انگوٹھے کی پہلی پور فرسٹ فلیج میں، تو یہ جو ہے بہت پیسے خاطر جو ہے وہ بہت کچھ کرتے ہیں، یعنی کہ بے ایمان جو ہے وہ لوگ ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر یہ زندگی کی لکیر پہ اسٹار پایا جائے تو کسی جو ہے وہ حادثے کے اندر موت کی جو ہے وہ نشانی ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر جو ہے وہ اسٹار جو ہے وہ کسی کی دل کی لکیر میں پایا جائے تو یہ دل کے دورے کی علامت ہوتا ہے، یا جو ہے اسے جو ہے وہ اپنوں سے ایسا صدمہ ہوتا ہے جس میں جو ہے اسے ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے۔ اگر یہ جو ہے وہ کسی
ख़ास طور पे जो है वो किस्मत की लकीर के इख्तिताम पर जो है स्टार पाया जाए, तो ये ऐसे शख्स की निशानी होता है कि कोई जो है वो अपनी सारी चीज़ें जो है वो किसी ऐसी जो है वो उसके फात सूरत हाल हो जाती है, या कोई अ, उसे धोखा दे जाता है या छीन जाता है, या कि उसकी जो है प्रॉपर्टी पे कब्ज़ा करता है, कि सारी चीज़ें जो उनकी होती हैं, अगर आगे जो है वो किस्मत की लकीर नहीं चल रही, तो सारी चीज़ें जो है वो यानी कि उसकी जो है वो कोई छीन लेता है, और सारा जो उसकी लग्जरी लाइफ होती है, जो उसके पास प्रॉपर्टी होती है, पैसा होता है, वो कंगाल हो जाता है। तो उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।